अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फजाइल व बरक़ात हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन सल्ला अलैया फी यौमिन मिअतन मर्रतन क़दल्लाहु लहू मिअत हाजतिन सबईन मिनहा लिआखिरतिही व सलासीन मिनहा लिदुनिया। आका फरमाते हैं, जिसने रोजाना मुझ पर 100 मरतबा दुरूद भेजा, अल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल उसकी 100 हाजात पूरी फरमाएगा। 100 दुरूद पाक 100 हाजतें पूरी होंगी। ऐ मेरे मीठे इस्लामी भाइयों, जरा आप चाहते हैं आपकी दुआएं कबूल हो, आप चाहते हैं आपकी हाजतें कबूल हो, आसान हो जाए, तो दुरूद पाक पढ़िए। हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मगर अच्छी तरबियत क्यों जरूरी है? आज हमारे पहला टारगेट होता है बच्चा स्कूल कौन सी पढ़ेगा। अब तो सुना ऐसी भी स्कूल आ गई कि बच्चा पैदा होने से पहले नाम लिखवा देते हैं लोग कि भाई होने वाला है तो बच्चा हो या बच्ची हो नाम लिख ले, ताकि अगली बार ऐसा ना हो कि टाइम ना मिले। इतनी फिक्र है स्कूल जाएगा, कौन सी स्कूल में जाएगा, ये फिक्र है कि जनाब आगे कौन सी डिग्री हासिल करेगा। बाज़ औक़ात लोग मिलते हैं, बताते भी हैं कि मेरा बेटा फलां बैचलर है तो MA है तो डिप्लोमा होल्डर है तो फलां मुल्क में पढ़ रहा है। मैं नहीं कहता दुनियावी तालीम न पढ़ाएं, शरई बाउंड्रीज के साथ अगर आपको दुनियावी स्टडीज करवानी है करवाएं, लेकिन पहले ये सोचे कि मेरे मरने के बाद या मेरी जिंदगी में दोनों चीजों में कौन सी तालीम है जो इसको मेरे भी करीब कर देगी, रब के भी करीब कर देगी। और वो तालीम वो दीनी तालीम है। क्या खूबसूरत दीन है हमारा। हमने अपने बच्चे को दीन की तरफ नहीं लगाया। अगर हम बच्चे को दीन की तरफ लगा देते, दीन उसको हमारी खिदमत की तरफ लगा देता। हम बच्चे को कुरान और हदीस सिखाते, कुरान और हदीस उसको हमारी खिदमत सिखा देते। हम आज ये तकलीफ उठा रहे हैं, इसकी एक वजह ये भी है कि बच्चा हमने दीन से दूर कर दिया। अगर आप चाहते हैं कि आपके बुढ़ापे का सहारा आपके बच्चे बने, आपके मरने के बाद भी आपके लिए सदका जारिया बने, तो आपने अपने बच्चों को दीन की तरफ लाना है। कुछ औलादे वो हैं जिनकी माँ बाप ने तरबियत ऐसी की, हम नहीं जाते तो खुद राब्ता कर रहे होते हैं कि माँ का इंतकाल हो गया, यार कुछ कुआं खुदवाना है, कोई मस्जिद बनानी है, तो मदरसे में मेरी माँ के लिए मुझे कुछ करना है। क्यों? माँ ने तरबियत ऐसी की, वालिद ने तरबियत ऐसी की, उन्हें माहौल ऐसा दिया कि माँ बाप के मरते ही उन्हें फिक्र हो गई कि मेरी माँ कब्र में अकेली है, मेरा वालिद कब्र में अकेला है, उसने रोज मुझे खाना खिलाया था, आज मैं रोज उसे सवाब पहुंचाने का कोई इंतजाम करूं। ये उस बच्चे के दिल में ख्याल कैसे आया? क्योंकि अल्लाह ने उसे अच्छा माहौल अता किया, माँ बाप ने उसको उस माहौल की तरफ बढ़ाया। तो खुदारा अपने बच्चों की ऐसी तरबियत करो कि बुढ़ापे में भी तुम्हारा साथ दे और मरने के बाद भी तुम्हारे लिए सदका जारिया का बाइस बन जाएं। आपके बच्चे आपके कदमों में रहेंगे अगर आपने बच्चों को दीनदार बना दिया। अल्लाह करे ये फॉर्मूला समझ आ जाए ना। हम समझते बच्चा मेरी बात माने, मेरी क्यों नहीं मानता? अरे पहले से अल्लाह रसूल की बात बनाने वाला बना दो, ये तुम्हारी भी मानने वाला बन जाएगा। क्योंकि जब ये जाएगा ना दीन की तरफ, इसे कुरान माँ बाप की तरफ भेजेगा, इसे हदीस माँ बाप की तरफ भेजेगी, इसे उलमाए किराम माँ बाप की तरफ भेजेंगे। तो मैं यहाँ वालिदैन से गुजारिश करूंगा। ये बड़ा मुजर्रब एक अमल हमने देखा, बुजुर्गों से सुना कि जिसके यहाँ बेटा ना होता हो या बेटे की तमन्ना हो तो वो सैयदना हमजा रज़ियल्लाहु तआला के मज़ार पर हाजिरी देकर ये तमन्ना करे कि या अल्लाह इनकी बरकत से मुझे बेटा अता फरमा, और जब बेटा अता होगा तो मैं इसका नाम हमजा रखूंगा। कई हमजा मिले मुझे, ये बताया था, हमने वहां जाके नियत की और ये हमजा हमें मिल गया। तो चले जो नहीं जा सकते आज उनका तसव्वुर करके अल्लाह से दुआ करनी कि अल्लाह उनके सदके बेटा अता फरमा दे। हम बेटा नबी पाक के मुबारक चचा के नाम पर हमजा रखेंगे। मेरा करीम मौला देने वाला है और अच्छों के सदके हम पर भी करम हो जाएगा। आपको मशवरा देता हूं कि अपने बच्चे को दीन की तरफ भेजिए, उसको इनकरेज कीजिए। अगर वो मस्जिद में जाता है उसकी हौसला अफजाई कीजिए, अच्छे माहौल से उसे वाबस्ता कर दीजिए। वल्लाह आप अपने बच्चे को दीन की तरफ लगा दीजिए, दीन उस बच्चे को आपके कदमों में डाल देगा, दीन आपका फरमाबरदार बना देगा। क्योंकि वो जब कुरान पढ़ेगा माँ बाप के आदाब सुनेगा, जब वो हदीस पढ़ेगा उसको वालिदैन का अदब पता चलेगा, तो मेरी दुनिया भी अच्छी हो जाएगी अगर मेरी औलाद नेक बन जाए। और सुभान अल्लाह मरने के बाद तो नेक औलाद ने काम आना है। लोग कहते हैं हमारे बच्चों को बहुत सारे सॉफ्टवेयर आते हैं। अरे जनाब बहुत सारे मोबाइल के इसको फंक्शंस आते हैं। मुझे बताओ ना, मेरे मरने के बाद मेरी कब्र पर बैठकर गूगल, याहू, व्हाट्सएप या जनाब ईमो खोलकर मुझे वो इशारे सवाब करेगा, या कुरान पढ़ना आता होगा तो सवाब पहुंचाएगा, नमाजी होगा तो मेरे लिए दुआ करेगा। मैंने
نے اس کو سخاوت کی عادت ڈالی ہوگی تو صدقہ خیرات کر کے میرے لیے صدقہ جاریہ کا باعث بنے گا. فیصلہ آپ کا ہے, یہ ارلی سٹیج میں فیصلہ کر لیجئے کہ اپنے بچے کو کس لائن پہ لگانا ہے, کیونکہ ہم سب نے دنیا سے جانا ہے. نیک اولاد چھوڑ کر جاؤ گے تو وہ قبر میں صدقہ جاریہ کا باعث بنے گی. اور ایک بات اور یاد رکھیے, بچہ نیک پتہ کیسے بنے گا؟ جب ہم نیک بنیں گے. بچے کا سب سے پہلی انسپریشن اس کے والدین ہیں. وہ باپ کو دیکھتا ہے میرا باپ نمازی ہے کہ نہیں. باپ کہے میں صرف جمعے کی نماز پڑھوں, بچہ 5 وقت کا نمازی بن جائے, ایسا مشکل ہے. ماں کہے میں بے پردہ گھوموں, میری بچی کے پا پردہ ہو جائے, ایسا بہت مشکل ہے. آپ کو اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہوگا, اپنی بری عادتیں چھوڑنی ہوں گی. انشاءاللہ بچہ اس کو دیکھ کر نیک بننا شروع ہو جائے گا. دنیا میں کوئی بندہ بڑی ڈگری ہولڈر ہو جائے نا, بڑا افسر بن جائے, بڑے جناب اس کے پاس یوں سمجھیے کہ ڈپلومے ہوں, ہم نے دیکھا ہے کہ اب ماں باپ اس سے ڈر کے بات کر رہے ہیں کہ کہیں بچے کو برا نہ لگ جائے, بڑا افسر ہے, بہت پڑھا لکھا ہے, بڑا ڈگری ہولڈر ہے. مگر سچ بتاؤں کہ جب کسی کا بیٹا عالم بن جاتا ہے نا, مفتی بن جاتا ہے نا, تو اب وہ بیٹا ڈرتا ہے کہ کہیں ماں باپ کو برا نہ لگ جائے, کیونکہ اس کو شریعت نے بتایا ہے کہ ماں باپ کو اف نہ کہنا, ماں باپ کو تکلیف نہ دینا, ان کی دل آزاری نہ کرنا. اس کے دل میں تو ہر وقت یہ خوف رہتا ہے کہ کہیں میرے ماں باپ مجھ سے ناراض نہ ہو جائیں, کیونکہ حدیث پاک اس نے پڑھی ہوتی ہے, یہ سنی ہوتی ہے کہ جس کا مضمون ہے جس سے اس کے ماں باپ راضی اس سے اس کا رب راضی, جس سے اس کے ماں باپ ناراض اس سے اس کا رب ناراض. بدقسمتی سے ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کئی ماں باپ اپنے بچوں کو دین کی طرف جانے سے روکتے ہیں, اور کچھ عرصے کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ وہ سر پکڑ کے بیٹھے ہوتے ہیں کہ بچہ ہاتھ سے چلا گیا. یاد رکھیے ہم نے نارملی دیکھا ہے, میجورٹی کی بات کر رہا ہوں, سب کی نہیں, کوئی ناراض نہ ہو جائے. میں ہر ٹاپک پر بہت دیر تک گفتگو کر سکتا ہوں, لیکن ظاہر ہے کہ مجھے ایک وقت کے اندر اپنا بیان کمپلیٹ کرنا ہے. میں بہت مختصر بات کر کے آگے بڑھ جاؤں گا. وہ لوگ جن کے ماں باپ حیات ہیں, خدا کی قسم یہ رب کی بہت بڑی نعمت ہے, ہمیشہ ان کی قدر کرنا. ماں باپ کا جو فرما بردار ہے وہ دنیا میں بھی کامیاب ہے اور آخرت میں بھی کامیاب ہے. ایک حدیث کا مضمون ہے, جس سے ماں باپ راضی اس سے اس کا رب راضی, جس کے ماں باپ اس سے ناراض اس سے اس کا رب ناراض. یاد رکھنا میرے بھائیوں, وہ میرے نوجوانوں جن کے ماں باپ حیات ہیں, ان کی قدر کرو, ان کی دعائیں لو. خدا کی قسم اس کو کامیابی سے کوئی نہیں روک سکتا جس کے ساتھ ماں باپ کی دعائیں ہیں, اور اس شخص کو بربادی سے کوئی نہیں روک سکتا جس کے ماں باپ اس سے ناراض ہیں. دنیا میں اور بہت سارے گناہ ہیں, ہر گناہ کی سزا, اس کا رزلٹ, اس کا عذاب جو ہے وہ بندے کو مرنے کے بعد پتہ چلتا ہے. مگر ماں باپ کی نافرمانی وہ گناہ ہے کہ جس کا عذاب بندے کو دنیا میں دکھایا جاتا ہے. جو ماں باپ کا نافرمان ہوتا ہے نا, اس کی اولاد دنیا میں اس کی نافرمان ہوتی ہے. آج آپ بہت سارے اسلام بھائی پرچیاں بھی دیتے ہیں, دعائیں بھی کرواتے ہیں. میں آپ کو ایک مشورہ دیتا ہوں, ادھر ادھر دعائیں مت کراؤ. جس کے پاس ماں ہے نا, اپنی ماں کے قدموں میں بیٹھ جاؤ. خدا کی قسم ماں دل سے دعا کر دے طوفان ٹل جایا کرتے ہیں. بھول گئے آپ کہ جنت میں موسیٰ کا پڑوسی بنا دیا اللہ نے. ایک کسائی کو ماں نے دعا دی تھی, اللہ نے موسیٰ کا جنت میں پڑوسی بنا دیا. کہ نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں, حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ جو ماہ رجب میں کسی مسلمان کی پریشانی دور کرے, اللہ عز و جل اس کو جنت میں ایسا محل عطا فرمائے گا جو حد نظر تک وسیع ہوگا. تم رجب کا اکرام کرو, اللہ کریم 1000 کرامتوں کے ساتھ تمہارا اکرام فرمائے گا. اللہ کرے کہ ہماری کوئی نماز قضا نہ ہو, ہم اس پہ نفلی روزے رکھیں, اس پہ درود پاک کی کثرت کریں, استغفار کی کثرت کریں. اللہ کا مہینہ ہے, خوب اللہ کی طرف لو لگائیں کہ یا اللہ تیرا مہینہ آ گیا, بندہ بھی تو میں تیرا ہوں, میرے مولا تو میری مغفرت فرما دے. اللہ ہمیں اس مہینے کی برکت عطا فرمائے. پھر کتنا سخت ہوتا ہے سمجھیے گا. یاد رکھیے سختی کی اور بھی چیزیں ہوتی ہیں. لوہا بڑا سخت ہوتا ہے, لکڑی بڑی سخت ہوتی ہے, مگر لوہا آگ سے نرم ہو جاتا ہے. لکڑی پانی سے نرم ہو جاتی ہے, مگر پتھر کتنا سخت ہوتا ہے, نہ آگ میں گلتا ہے نہ گرمائش میں پگھلتا ہے. ہتھوڑے مار مار کے اس کا برادہ تو کر سکتے ہیں, چورا چورا کر سکتے ہیں, مگر نرم نہیں کر سکتے. تو قرآن نے مثال کیا دی کہ دل پتھر سے سخت ہو گئے. اچھا پھر کہا او اشد قسوہ, پتھر سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. اللہ اکبر. ان دلوں کا عالم کیا ہوگا کہ جن کو قرآن کہہ رہا ہے کہ تمہارے دل پتھر جیسے سخت, بلکہ اس سے بھی زیادہ سخت ہو گئے. اللہ اکبر. اے میرے پیارے اسلام, حالانکہ پتھر کی ایک اور
تعریف قرآن خود آگے بیان فرما رہا ہے وَإِنَّ مِنَ الْحِجَارَةِ لَمَا يَتَفَجَّرُ مِنْهُ الْأَنْهَارُ، پتھر میں تو کچھ وہ ہیں جن سے ندیاں بہتی ہیں، وَإِنَّ مِنْهَا لَمَا يَشَّقَّقُ فَيَخْرُجُ مِنْهُ الْمَاءُ